सवाल, किस नबी की 100 बीवियां थी? जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल, किस जंग में फरिश्तों ने मुसलमानों की मदद की थी? जवाब है जंग बदर। सवाल, कुरान मजीद में किस शहर का जिक्र किया गया है? जवाब है मक्का। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले किसको सलाम किया? जवाब है फरिश्तों को। सवाल, दुनिया की वो कौन सी मस्जिदें हैं जिनको अल्लाह ताला के नबियों ने अपने हाथों से तामीर करवाया? जवाब है बैतुल्लाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम, बैतुल मुक़द्दस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सवाल, सबसे पहले अल्लाह पाक के किस नबी ने जुम्मे के लिए गुस्ल किया? जवाब, जुम्मे के लिए सबसे पहले गुस्ल अल्लाह पाक के नबी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल, कौन सा मुसलमान सबसे अफजल है? जवाब है जिसके हाथ और जबान से हर मुसलमान महफूज रहे। सवाल, वो कौन सा साल था जब मुसलमानों ने 42 रोजे रखे थे? जवाब है 1935 में। इस साल यकम जनवरी को रमजानुल मुबारक था और कमरी साल छोटा होने की वजह से दिसंबर में फिर रमजानुल मुबारक का महीना आ गया था। सवाल, वो कौन सा ऐसा बदबख्त मोमिन है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में मोमिन ही नहीं? जवाब, जिसको उसके अहल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा महबूब हों। सवाल, वो कौन सी कौम है जो 300 साल तक सोती रही? जवाब है असहाबे कैफ। सवाल, किस नबी की जियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, तूफान नूह अलैहिस्सलाम कितने दिन तक जारी रहा? जवाब है 40 दिन। सवाल, झूठ बोलने से फरिश्ते कितने दूर चले जाते हैं? जवाब है 1 मील। सवाल है, इस्लाम से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कौन सा था? जवाब है कोई नहीं। सवाल, हफ्ता में वो कौन से 2 दिन हैं जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं?
जवाब है पीर और जुमेरात को जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सवाल है वो कौन सा बादशाह गुजरा है जो हर साल अपने ही हाथ से कुरान मजीद लिखता था। जवाब है सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह। सवाल है किस सूरत में बीवी पर हाथ उठा सकते हैं। जवाब है शौहर की वालदा पर हाथ उठाने से। सवाल किस वक्त नमाज पढ़ना मना है। जवाब है सूरज निकलते वक्त। सवाल असहाब कैफ के साथ कौन सा जानवर था। जवाब है कुत्ता। सवाल वो अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह कहा। जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा तूफान को देखकर। सवाल अमाल लिखने वाले फरिश्ते किन किन पर अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हुए हैं। जवाब सिर्फ इंसानों पर मुकर्रर हैं, दूसरी मखलूक पर नहीं। सवाल कुरान मजीद में किस पहाड़ का नाम आया है। जवाब है सऊद। सवाल क्या आप बता सकते हैं कि कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत मुबारका है जो 2 बार नाजिल हुई। जवाब है सूरह फातिहा। सवाल सबसे पहला अजाब किस कौम पर आया था। जवाब है कौम नूह अलैहिस्सलाम पर। सवाल दुनिया की वो कौन सी किताब है जिसको हर कोई लफ्ज ब लफ्ज याद कर सकता है। जवाब है कुरान मजीद। सवाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से किस जगह नाजिल होंगे। जवाब है दमिश्क। सवाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाला खाना कितने लोग खाते थे। जवाब है 4000 लोग। सवाल वो कौन सा शख्स है जिसका घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए जमीन में धंस गया। जवाब है सिराका बिन मालिक। सवाल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा का क्या नाम था। जवाब है राहील बिनते लाबान।
سوال: مرنے کے بعد روح کہاں جاتی ہے؟ جواب ہے عالم برزخ میں۔ سوال: کس شخص کو قیامت تک روزوں کا ثواب ملتا رہے گا؟ جواب ہے روزے کی حالت میں مرنے والے کو۔ سوال ہے خواتین جنگ احد کون تھی؟ جواب ہے حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: انسانی تاریخ کا سب سے لمبا سفر کون سا ہے؟ جواب ہے معراج شریف کا۔ سوال: اللہ پاک نے کس نبی کو جنت سے اس بنا پہ نکالا کہ ان سے خطا ہوئی؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کی خطا پر آپ جنت سے باہر آئے۔ سوال: میزان کیا ہے؟ جواب ہے ترازو۔ سوال: قرآن مجید میں ابلیس کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے 11 بار۔ سوال: وہ کون سی زبان ہے جس کو سیکھنے اور سکھانے سے ثواب ملتا ہے؟ جواب ہے عربی زبان۔ سوال: ماں کی کس غلطی کی وجہ سے بچہ کالا پیدا ہوتا ہے؟ جواب ہے گرم فوڈ کھانے سے۔ سوال: زمانہ جاہلیت یعنی کہ اسلام سے پہلے جمعے کے دن کا کیا نام تھا؟ جواب ہے زمانہ قدیم میں جمعے کے دن کو عروبہ کہا جاتا تھا۔ سوال ہے کون سے نبی نے سب سے پہلے مونچھیں کٹوائی تھی؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس غزوہ میں شرکت کی؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ ابوا میں شرکت کی۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک کتنی مرتبہ چاک کیا گیا؟ جواب ہے 4 بار۔ سوال: کیا قومی ترانے کے دوران کھڑا ہونا جائز ہے؟ جواب ہے حرام ہے۔ سوال: بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ کی تعمیر کتنے قسم کے پتھروں سے کی گئی؟ جواب: 5 پتھروں سے، طور سینا، طور زیتا، کوہ جودی، کوہ لبنان اور کوہ ہرا۔
سوال: کیا غیر مسلم کے گھر دعوت پر کھانا کھایا جا سکتا ہے؟ جواب ہے جائز ہے۔ سوال: قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کا نام کیا ہوگا؟ جواب ہے ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: وتر کی نماز کیا ہے؟ جواب ہے واجب۔ سوال: دوزخ میں دوزخی کو ایک دن میں کتنی بار جلایا جائے گا؟ جواب ہے دوزخی کو ایک دن میں 70,000 بار جلایا جائے گا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح کن سے ہوا؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام مبارک کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام دو ہیں، احمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: کس نبی نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی؟ جواب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال: دوزخ میں کتنے فرشتے مقرر ہوں گے؟ جواب ہے 19 فرشتے۔ سوال: مشہور بزرگ حضرت نظام الدین اولیاء کا مزار کہاں واقع ہے؟ جواب ہے دہلی میں۔ سوال: الہام اور وسوسہ میں کیا فرق ہے؟ جواب: الہام اللہ تعالی کی طرف سے جبکہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ سوال: کون سے لوگ قیامت کے دن قبروں سے بنا ہاتھ پاؤں کے اٹھیں گے؟ جواب ہے پڑوسیوں کو تنگ کرنے والے لوگ۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کی قبر کہاں ہے؟ جواب: حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مکہ میں حجون نامی قبرستان میں ہے۔ سوال: 8 ہجری میں ہی فتح مکہ کے بعد شوال میں کون سا غزوہ پیش آیا؟ جواب ہے غزوہ حنین۔ سوال: کن صحابی کو اسلام قبول کرنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مار پڑا کرتی تھی؟ جواب ہے سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو، کیونکہ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔
सवाल, कयामत के दिन कौन सा फरिश्ता जमीन को लपेटेगा? जवाब है हजरत याफील अलैहिस्सलाम। सवाल, किस चीज से खाना शुरू करना सुन्नत है? जवाब है नमकीन चीज से। सवाल, किस मुर्दा चीज का गोश्त खाना हलाल है? जवाब है मछली। सवाल, जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? जवाब है 3 किस्म के। सवाल है, अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया था? जवाब है मछली को। सवाल है, किस सहाबी की नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ी गई? जवाब है हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब की। सवाल है, घड़ी की इजाद किस बादशाह ने की थी? जवाब है खलीफा हारून रशीद। सवाल है, इंसान के बाद दुनिया की ज़हीन तरीन मखलूक कौन सी है? जवाब है मकड़ी, डॉल्फिन और बंदर। सवाल, शैतान की औलाद किस तरह होती है? जवाब है शैतान अंडे देता है। सवाल है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सबसे ज्यादा किसका हुक्म दिया है? जवाब है नमाज का। सवाल है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 2 सहाबियों को अपना वजीर कहा है? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर उतरे उस वक्त जमीन पर कितने जानवर थे? जवाब है उस वक्त जमीन पर 2 जानवर थे। सवाल, खातून जन्नत हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहाँ मदफून है? जवाब है खातून जन्नत हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जन्नतुल बकी मदीना में मदफून है। सवाल है, कौन से नबी का मुकाबला 70,000 जादूगरों से हुआ था? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो।
सवाल, वो कौन सी बेजान चीज है जिसने बेजान होके बैतुल्लाह का तवाफ किया? जवाब है कश्ती नूह अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन से नबी के जिन्होंने कभी कुएं का पानी भी ना पिया? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। आपने हमेशा बारिश का पानी ही पिया, कुएं का पानी कभी नहीं पिया। सवाल, वो अल्लाह के कौन से नबी हैं जिन्होंने उम्मत मोहम्मदिया को सलाम कहलवाया? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उम्मत मोहम्मदिया को सलाम कहलवाया। सवाल, वो कौन सा शर्फ है जो हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के अलावा दुनिया की किसी औरत को हासिल नहीं हुआ? जवाब, अल्लाह पाक का आपको सलाम कहना हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की मार्फत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से कहलवाया। मक्का का पुराना नाम क्या था? जवाब है बक्का। सवाल, जन्नत में लोग किस जबान में बात करेंगे? जवाब है अरबी जबान। सवाल, सूरह फतह को लेकर कितने फरिश्ते नाजिल हुए? जवाब है 80,000। अल्लाह तबारक व तआला ने पानी को किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब है अल्लाह ताला ने पानी को बुध के दिन पैदा फरमाया। सवाल, कुरान मजीद में कितने सजदे हैं? जवाब है 14 सजदे। सवाल, दोजक में सबसे हल्का अजाब कौन सा दिया जाएगा यानी होगा? जवाब है दोजक का सबसे हल्का अजाब आग की जूतियां हैं। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस उम्र में नबूवत अता हुई? जवाब है 40 साल की उम्र में। सवाल, तूफान नूह अलैहिस्सलाम किस चीज से शुरू हुआ और वो चीज कहाँ है? जवाब, तूफान नूह अलैहिस्सलाम एक तनव्वुर से शुरू हुआ जो कि कूफा में है। सवाल, जिस वादी में असहाबे कैफ हैं उस वादी का क्या नाम है? जवाब, जिस वादी में असहाबे कैफ मौजूद हैं उसका नाम रकीम है। सवाल, दोजक की आग गर्मी में दुनिया की आग से कितनी ज्यादा है? जवाब, दोजक की आग दुनिया की आग से 70 हिस्सा गर्मी में ज्यादा है। सवाल, कौन सी धात आसमान से नाजिल हुई थी? जवाब है लोहा।
सवाल, इल्म का सीखना हर मुसलमान पर क्या है? जवाब है फर्ज। सवाल, सबसे पहले वही किस महीने में नाजिल हुई? जवाब है रमजान के महीने में। सवाल, पहली वही किस दिन में नाजिल हुई? जवाब है दोशंबे। सवाल, कौन से सहाबी सबसे पहले जन्नत का पानी पिएंगे? जवाब है हजरत सुहेब रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालेन मुबारक और मिसवाक के मुहाफिज कौन से सहाबी थे? जवाब, हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हा मुहाफिज थे। सवाल, शिर्क की इब्तदा किस नबी की कौम से हुई? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल, खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हों से कितनी अहादीस मरवी हैं? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हों से 142 अहादीस मरवी हैं। सवाल, किसकी नमाज जनाजा 70 बार पढ़ी गई? जवाब है हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, वो कौन सा परिंदा है जो जमीन के नीचे भी देख सकता है? जवाब है हुदहुद। सवाल, वो अल्लाह ताला के कौन से प्यारे हैं जो कि दज्जाल को कत्ल करेंगे? जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आकर दज्जाल को कत्ल करेंगे। सवाल, वो कौन से लोग हैं जो कयामत के दिन सूर की शक्ल में उठेंगे? जवाब, ये वो लोग होंगे जो नमाजों में सुस्ती करते हैं। सवाल, किसने दरियाए नील के नाम खत लिखा? जवाब है हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, हिजरी कैलेंडर किसने जारी किया? जवाब है हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ पैदा होने वाली औलाद में खास नौयत क्या थी? जवाब है हर बार एक बेटा एक बेटी पैदा होती थी। दुनिया में सबसे पहले नाखून किसने काटे?
جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: قرآن مجید کا اردو زبان میں کب ترجمہ ہوا؟ جواب ہے 1883 میں۔ سوال: کس کافر بادشاہ کی عمر 900 سال ہوئی؟ جواب ہے شداد۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جن کی شکل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: کس مسلمان کی نماز جنازہ پڑھنا منع ہے؟ جواب ہے جس نے اپنے والدین کو مارا ہو۔ سوال: کس صحابی کا آج بھی بینک اکاؤنٹ موجود ہے؟ جواب ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: وہ کیا ہے جس کے پینے والے کو پہلوان اور بہادر کہا جاتا ہے؟ جواب ہے غصہ۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جو 12 سال کی عمر میں بادشاہ بنے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا اس کی لمبائی کتنی تھی؟ جواب ہے بعض نے 10 ہاتھ اور بعض نے 12 ہاتھ بیان کی ہے۔ سوال: وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے نیک بندے تھے جو تمام رات جاگتے اور ایک رکعت میں پورا قرآن مجید ختم کر لیتے تھے؟ جواب ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ایسا کرتے تھے۔ سوال: کس مسلم ملک میں صرف 4 پولیس والے ہیں؟ جواب ہے جبوتی۔ سوال: وہ کون تھے جو اسلام قبول کرنے کے بعد آخری دم تک ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ معمول تھا۔ سوال: کس برتن میں اگر بلی نے منہ مار دیا تو کیا ہوگا؟ جواب ہے مکروہ ہو گیا۔ سوال: سب سے پہلے قرآن مجید کو بلند آواز میں کس مسلمان نے پڑھا؟ جواب ہے قرآن مجید سب سے پہلے بلند آواز میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھا۔ سوال: بچے کی پرورش پر کس کا حق ہے؟ جواب ہے ماں کا۔
सवाल, कुरान मजीद फुरकानुल हमीद में नजम यानी सितारे का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब है, कुरान मजीद में नजम यानी सितारे का जिक्र 13 बार आया है। सवाल, निकाह करना कैसा है? जवाब है सुन्नत। सवाल, क्या आपको मालूम है कि रहमत का शहर किस शहर को कहा जाता है? जवाब है, रहमत का शहर शहर मक्का मुकरमा को कहा जाता है। सवाल, क्या करने से दिल मुर्दा हो जाता है? जवाब है, ज्यादा हंसने से। सवाल, सबसे पहले चमड़े का जूता किसने बनाया? जवाब है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। सवाल, हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितना अरसा शरीके हयात रहीं? जवाब है, हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 25 या 24 साल शरीके हयात रहीं। सवाल है, मौत से 40 दिन पहले कौन सा ख्वाब आता है? जवाब है, कोई नहीं आता। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी ज़ौजा मोहतरमा कौन है? जवाब है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी ज़ौजा मोहतरमा हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा है। सवाल, सबसे पहले सर के बाल किसने मंडवाए? जवाब है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र में से चंद साल किस नबी को अता फरमाए? जवाब है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम किस बुराई में मुब्तला थी? जवाब है, शिर्क और नापतोल। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसे करने के बाद इंसान अगर आधी नमाज भी पढ़े तो पूरी नमाज का सवाब मिलता है? जवाब, सफर के दौरान। सवाल, क्या कज़ा नमाज के लिए कोई वक्त मुअय्यन है और कब कज़ा नमाज पढ़ना जायज नहीं? जवाब, कज़ा के लिए कोई वक्त मुअय्यन नहीं। उम्र में जब भी पड़ेगा बरियुज जमा हो जाएगा, मगर तुलुए गरूबे और जवाल के वक्त इन वक्तों में नमाज जायज नहीं। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में किन दो अफराद ने नबूवत का झूठा दावा किया? जवाब है, मुसलमा कज़ाब ने यमामा में और असवद अंसी ने यमन में।
سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے مسجدوں میں فرش کس نے بنوایا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کتنے بتوں کی پوجا کرتی تھی؟ جواب ہے 5 بتوں کی۔ سوال، کون سا گناہ ایسا ہے جسے اپنے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے؟ جواب ہے غیبت کرنا۔ سوال، لمبا قد چوڑا جسم یہ خوفناک لوگ کس قوم کے تھے؟ جواب ہے قوم عاد کے۔ سوال، کون سی جگہ پر جھاڑو دینے سے نیک بیوی ملتی ہے؟ جواب ہے مسجد میں۔ سوال، کس نبی نے 18 سال بیماری میں گزارے تھے؟ جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں جنت کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے 140 بار۔ سوال، وضو کے کتنے فرض ہیں؟ جواب ہے 4۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنت کے دروازے کی کنڈی سب سے پہلے کون کھٹکھٹائیں گے؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ کون سے نبی پرندوں کی زبان جانتے تھے؟ جواب ہے حضرت ہود علیہ السلام۔ سوال ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے کس صحابی رسول نے تحریر فرمائی یعنی لکھی؟ جواب ہے حضرت سیدنا خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے بنی اسرائیل کی قوم میں کتنے نبی آئے تھے؟ جواب ہے 70,000۔ سوال، وہ کون سا آنسو ہے جس کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے وہ آنسو جو آنکھ کی بیماری کی وجہ سے نکلے اس سے۔ سوال ہے غزوہ تبوک کے موقع پر اسلامی لشکر کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 30,000۔ سوال، یاجوج ماجوج کس نبی کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔
سوال: حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گزر اوقات کیسے کرتے تھے؟ جواب ہے دہاڑی پر کام کر کے۔ سوال: وہ اللہ تعالی کے کون سے نبی ہیں جنہوں نے نکاح نہیں کیا تھا؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ سوال: کس واحد شخصیت کو جبرائیل علیہ السلام نے روح قبض کرنے سے پہلے سلام کیا؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ جواب ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: سب سے پہلے سبحان اللہ کس ہستی نے کہا اور کیوں کہا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا جب ان میں روح پھونکی گئی۔ سوال: وہ کون سی حلال چیز اللہ کو ناپسند ہے؟ جواب ہے طلاق۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے آپ کے حواریوں کی تعداد 12 تھی۔ سوال: کس عمل سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے؟ جواب ہے باوضو رہنے سے۔ سوال: کس نبی کو ایک مچھلی نے اپنے منہ میں ڈال لیا اور پھر بعد میں نکال دیا تھا؟ جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے قبر کس کی بنی تھی؟ جواب ہے حابیل کی۔ سوال: اونچائی چڑھتے وقت کیا پڑھنا چاہیے؟ جواب ہے اللہ اکبر۔ سوال: سب سے پہلے عربی میں خط کس نے لکھا تھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام نے سلا ہوا کپڑا پہنا، اس سے پہلے لوگ کیا پہنتے تھے؟ جواب ہے اس سے پہلے لوگ کھال پہنتے تھے۔ سوال: ایمان کی کتنی شاخیں ہیں؟ جواب ہے 60۔ سوال: قرآن مجید میں کتنی اور کون سی سبزیوں کے نام آئے ہیں؟ جواب ہے 4 سبزیوں کے: ساگ، پیاز، لہسن، ککڑی۔
سوال: سنت اور نفل نماز کہاں پڑھنا بہتر ہے؟ جواب ہے گھر پر۔ سوال: جنت میں کس نبی کی 3 عورتوں سے شادی ہوگی؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: حضرت بی بی مریم علیہ السلام کی پرورش کس نے کی؟ جواب ہے حضرت زکریا علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں کتنے سال رہے؟ جواب ہے 33 سال۔ سوال ہے شیطان جنت کا خزانچی کتنے سال رہا تھا؟ جواب ہے 40,000 سال تک۔ سوال: کس وقت نماز کو چھوڑنا فرض ہے؟ جواب ہے جب بندہ نشے کی حالت میں ہو۔ سوال ہے لا الہ الا اللہ سب سے پہلے کس نبی نے کہا تھا؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مردوں کو غسل کون دیتا تھا؟ جواب ہے حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: جنگ یمامہ میں کتنے حافظ قرآن شہید ہوئے؟ جواب ہے 70۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جو مسلمانوں، یہودیوں اور عیسائی کے لیے مقدس ہے؟ جواب ہے بیت المقدس۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت کون سا آتش کدا تھا جو بجھ گیا؟ جواب ہے فارس کا آتش کدا۔ سوال: معراج کے سفر میں براق کی لگام کس کے ہاتھ میں تھی؟ جواب ہے حضرت میکائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کس نبی کے بیٹے تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال: کس نبی کا جنازہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا؟ جواب ہے حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال: دنیا میں پہلا قتل کس کے لیے ہوا؟ جواب ہے عورت کے لیے۔ سوال: آپ کو معلوم ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کی ولادت قتل حابیل کے کتنا عرصہ بعد ہوئی؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کی ولادت قتل حابیل کے 5 سال بعد ہوئی۔ سوال: نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مقدار پانی سے غسل فرماتے تھے؟
जवाब, एक सा पानी मतलब 3 किलो 150 ग्राम। सवाल, कयामत के दिन यानी हिसाब किताब का दिन कितने सालों का होगा? जवाब है 50,000 सालों का। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से सबसे पहला कलमा क्या निकला? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन निकला। जवाब है मछली, जिसका नाम लूतिया है, इसको पैदा फरमाया। सवाल, कौन सा जानवर फरिश्तों को देखकर बोलता है? जवाब है मुर्गा। सवाल, वो कौन सी चीज है जिसमें ना गोश्त है और ना खून लेकिन फिर भी वो सांस लेती है? जवाब है सुबह। अल्लाह पाक फरमाता है, कसम है सुबह की जब वो सांस ले। सवाल, किस नबी की कौम पत्थर बन गई थी? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल, अल्लाह पाक के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम कौन सी जबान बोलते थे? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम अरबी जबान बोलते थे। सवाल, सबसे पहले मिसवाक अल्लाह पाक के किस नबी ने की थी? जवाब है सबसे पहले मिसवाक अल्लाह पाक के नबी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल, उम्मुल मोमिनीन हजरत मारिया कप्तिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौन सा बेटा पैदा हुआ? जवाब है हजरत इब्राहीम रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, कुरान का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज कौन सा है? जवाब है इकरा। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले मेहंदी का इस्तेमाल अल्लाह ताला के किस नबी ने किया था? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, कौन से नबी ने 180 शहर तामीर किए थे? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। सवाल, नाबालिग बच्चों के गुनाहों की सजा क्या है? जवाब है बच्चों को बचपन की तकलीफ इनके गुनाहों की सजा है। सवाल, मुसलमानों पर शराब कब हराम हुई? जवाब है 4 हिजरी में। सवाल, अजान के वक्त क्या करना चाहिए? जवाब है अजान का जवाब दें।
سوال: اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کس کام پر مامور فرمایا؟ جواب ہے اپنا پیغام اور وحی انبیاء کرام علیہ السلام تک پہنچانے کے لیے۔ سوال: وہ کون سے خلیفہ ہیں جنہوں نے احادیث کو جمع کرنے کا خاص اہتمام کیا؟ جواب ہے حضرت عمر بن عبد العزیز۔ سوال ہے ہم ذات کسے کہتے ہیں؟ جواب ہے ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان پیدا ہوتا ہے جسے ہم ذات کہتے ہیں۔ سوال: وہ کون سے تین شخص ہیں جو قیامت کے دن اللہ کے سائے کے نیچے ہوں گے؟ جواب ہے کثرت سے درود پاک پڑھنے والا، سنت نبی زندہ کرنے والا اور امت کی پریشانی دور کرنے والا۔ سوال ہے قرآن مجید کی وہ کون سی صورت ہے جس میں پل صراط کا ذکر ہے؟ جواب ہے سورت مریم میں۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو عرب کا دماغ لقب دیا تھا؟ جواب ہے حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال: مسجد نبوی کی زمین کس نے خریدی؟ جواب ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: شیطان کتنے سالوں تک فرشتوں کے ساتھ رہا؟ جواب ہے 80,000 سال۔ سوال: مدینہ منورہ ہجرت کرنے والے پہلے صحابی کا کیا نام ہے؟ جواب ہے حضرت ابو مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: سب سے پہلے خدا کی راہ میں کس نے جہاد کیا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: قرآن مجید کے کس پارے میں سب سے زیادہ صورتیں ہیں اور کتنی ہیں؟ جواب ہے پارہ نمبر 30 میں 37 صورتیں ہیں۔ سوال: قرآن مجید فرقان الحمید میں نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید میں نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم 4 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: کون سے نبی 2 بار زندہ ہوئے تھے؟ جواب ہے حضرت عزیز علیہ السلام۔ سوال: جب کوئی بھی جانور بولتا ہے تو وہ اکثر و بیشتر کیا کہتا ہے؟ جواب: جب بھی کوئی جانور بولتا ہے تو اکثر اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے۔
سوال: جنات کہاں نماز پڑھتے ہیں؟ جواب ہے گھاس میں۔ سوال: اللہ پاک نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا اور اس کا کیا نام ہے؟ سوال: غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کے پاس کل کتنے گھوڑے تھے؟ جواب ہے 2 گھوڑے۔ سوال: سب سے پہلے کس نبی کے بال سفید ہوئے تھے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے قرآن مجید کی سورہ یاسین میں کل کتنے حروف ہیں؟ جواب ہے سورہ یاسین میں 3000 حروف ہیں۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے لوگوں کے درمیان کس چیز کا فیصلہ ہوگا؟ جواب ہے سب سے پہلے خون کا فیصلہ ہوگا۔ سوال: سب سے زیادہ لمبے لوگ کس قوم کے تھے؟ جواب ہے قوم عاد کے۔ سوال ہے سب سے پہلے کون سی مخلوق ختم ہوگی؟ جواب ہے سب سے پہلے ٹڈی ختم ہوگی۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ حجرہ اسود پتھر کا اصل رنگ کون سا ہے؟ جواب ہے دودھ سے بھی سفید۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟ جواب ہے 8 فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا۔ سوال: مسجد میں کون سی چیز کھا کر جانا منع ہے؟ جواب ہے پیاز۔ سوال: کس غزوہ میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے؟ جواب ہے غزوہ احد میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کا سردار کس چیز کو کہا ہے؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کا سردار نمک کو کہا ہے۔ سوال: وضو کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا کیا ہے؟ جواب ہے سنت۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں کہ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں 70 نمازوں کی امامت فرمائی؟
जवाब है वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो है जिनको ये सआदत मिली। सवाल, सबर के मामले में कौन से नबी मशहूर हैं? जवाब है हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। सवाल है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो अपनी तमाम उम्र की नेकियां किस बात पर देने के लिए तैयार थे? जवाब, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को जो अल्लाह ताला की नुसरत और रसूल की रिफाकत हासिल थी, इसके बदले। सवाल, बकरा अरबी में किस जानवर को कहते हैं? जवाब है गाय को। सवाल, शैतान ने अल्लाह ताला के अर्श का तवाफ कितने सालों तक किया था? सवाल, वो कौन सी सुन्नत है जो एक को दो कर देती है? जवाब है निकाह। सवाल, सबसे पहले किस औरत के कान बेंधे गए यानी छीदे गए? जवाब है बीबी हाजरा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल, किसके बुलाने पर नफल नमाज तोड़ सकते हैं? जवाब है माँ के बुलाने पर। सवाल है, वो कौन सी इबादत है जो हर हाल में कबूल होती है? जवाब है दुरूद शरीफ। हर हाल में ये इबादत कबूल होती है। सवाल है, कौन सा एक लफ्ज पढ़ने से हर गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब है ला इलाहा इल्लल्लाह। सवाल है, फरिश्तों के सरदार कौन से फरिश्ते हैं? जवाब है तमाम फरिश्तों के सरदार हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं। सवाल है, सबसे आखिरी में किसको मौत आएगी? जवाब है सबसे आखिर में मलकुल मौत को मौत आएगी। सवाल है, जहन्नुम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब है काला। सवाल, अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिन्होंने हवा में नमाज अदा की? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत हवा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी हुई थी? जवाब है 997 साल। सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी की वफात पर फरमाया कि आज अर्श हिल गया?
जवाब है हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है वो कौन सी चीज है जिसे देखना सुन्नत, डालना फर्ज और निकालना हराम है। जवाब है मुर्दे को देखना सुन्नत, कब्र में डालना फर्ज और कब्र से बाहर निकालना हराम है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने खच्चर थे। जवाब, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 5 खच्चर थे। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अल्लाह ताला के किस नबी ने सबसे पहले सिला हुआ कपड़ा पहना। जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सिला हुआ कपड़ा पहना। सवाल, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सिला हुआ कपड़ा पहना तो इससे पहले लोग क्या पहनते थे। जवाब है इससे पहले लोग खाल पहनते थे। सवाल, क्या आपको मालूम है कि पहले रूह को पैदा किया गया या जिस्म को पैदा किया गया। जवाब है इब्ने हजम फरमाते हैं कि इस पर इजमा है कि पहले रूहें पैदा की गई। सवाल, सबसे पहले जुम्मे के लिए गुस्ल अल्लाह ताला के किस नबी ने किया। जवाब है जुम्मे के लिए गुस्ल सबसे पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल है अल्लाह ताला ने शैतान को किस दिन जमीन पर उतारा था। जवाब है मंगल के दिन। सवाल है अल्लाह ताला के कितने फरिश्ते रूहें कब्ज करते हैं। जवाब है 4 फरिश्ते रूहें कब्ज करते हैं। सवाल है हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी का सीना कितने गज लंबा था। जवाब है 60 गज। सवाल है कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र कितनी बार आया है। जवाब है कुरान मजीद में बैतुल्लाह का जिक्र 9 बार हुआ है। सवाल, बैतुल मुकद्दस की बुनियाद किसने रखी। जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने। सवाल, अशरा मुबशरा कितने सहाबी थे। जवाब है 10 सहाबी। सवाल, कयामत के दिन हर इंसान के कितने नामाए अमाल निकलेंगे और क्या लिखा होगा। जवाब, 3 नामा अमाल, एक में नेकियां, दूसरे में गुनाह और तीसरे में अल्लाह की नेमतें लिखी होंगी।
سوال: دنیا کی سب سے پہلی قبر کس کی بنائی گئی؟ جواب ہے حابیل کی۔ سوال: قرآن مجید کا سب سے پہلے کس زبان میں ترجمہ کیا گیا؟ جواب ہے لاطینی زبان میں۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو قضا ہو جائے تو پانچوں نماز پڑھی جاتی ہے؟ جواب ہے جس نماز کے بارے میں علم نہ ہو کہ کون سی نماز قضا ہوئی۔ سوال: کس درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے؟ جواب ہے زیتون کے درخت کو۔ سوال: اس نبی کا نام بتائیں جو 300 سال تک روتے رہے۔ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال: کون سا بادشاہ مسجد میں امامت کرتا تھا؟ جواب ہے اورنگزیب۔ سوال: دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور کس نے کھولا؟ جواب ہے مسلمانوں نے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون سا لباس پہنتے تھے؟ جواب ہے کرتا اور تہبند۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کب قبول ہوئی؟ جواب ہے 20 سال بعد۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس فرشتے کو مخلوق کی روزی پہنچانے اور بارش کا انتظام کرنے پر مامور فرمایا؟ جواب ہے حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس شہر کی قسم کھائی ہے؟ جواب ہے مکہ مکرمہ۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے زمین پر کون سی مخلوق آباد تھی؟ جواب ہے جنات۔ سوال: سعودیہ عرب میں کتنے دریا بہتے ہیں؟ جواب ہے کوئی بھی نہیں۔ سوال: کس شہر کو تمام شہروں کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے مکہ کو۔ سوال: سندھ مدرسۃ الاسلام کا قیام کب عمل میں آیا؟ جواب ہے ستمبر 1885 کو۔ سوال: نماز میں کس سورت کا پڑھنا واجب ہے؟ سوال:
किस नबी की एड़ियां रगड़ने से जमजम जारी हुआ? जवाब है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। सवाल, दूसरे लोगों से मुलाकात करने का सुन्नत तरीका क्या है? जवाब, सलाम करना, मुसाफा करना, मुस्कुराना, भली बात करना और अच्छे इखलाक। सवाल, आगे नमरूद को जलाने के लिए कितने दिन लकड़ियां इकट्ठी की गई? जवाब है 1 महीना। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कद मुबारक कितना था? जवाब है 60 हाथ। सवाल, किस काफिर बादशाह को लंगड़े मच्छर ने हलाक किया था? जवाब है नमरूद। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने घोड़े थे? जवाब है 7। सवाल, 10 लाख गुनाहगारों की मगफिरत किस दिन होती है? जवाब है रमजान के दिन। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से कितनी चीजें साथ लिए थे? जवाब है 9। सवाल, कौन से गैर मुस्लिम मुसलमानों की तरह रोजे रखते हैं? जवाब है यहूदी। सवाल, वो कौन सा बादशाह था जिसे अल्लाह ने आग के शोलों से पैदा फरमाया? जवाब है कौम जिन्नात का बादशाह था जिसका नाम शोमान था। सवाल, वो कौन सा दरख्त है जिसको अल्लाह ताला ने अपने दस्ते मुबारक से उगाया है? जवाब, जन्नत का वो दरख्त जो अल्लाह ताला ने अपने दस्ते कुदरत से लगाया, उसका नाम तूबा है। सवाल, सबसे पहले साबुन किसने इजाद किया? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, किस नबी के कौम के 12,000 लोग बंदर बन गए थे? जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन सी चीज है जो हम देखते हैं पर अल्लाह ताला नहीं देखता? जवाब है ख्वाब। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कितनी शादियां की थी? जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हों ने 5 शादियां की थी।
सवाल है, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो को किसने शहीद किया? जवाब है सौदान बिन इमरान ने। सवाल, कौन से नबी 30 साल तक काफिर के घर में रहे? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कितनी थी? जवाब है लंबाई 300 गज, चौड़ाई 50 गज और ऊंचाई 30 गज। सवाल, दुनिया में रोजा सबसे पहले अल्लाह ताला के किस नबी ने रखा? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कितने मौजज़ात अता किए? जवाब है 9 मौजज़ात। सवाल, जन्नतियों को पहला कौन सा खाना पेश किया जाएगा? जवाब, जन्नतियों का पहला खाना मछली का जिगर और इसके कबाब खिलाए जाएंगे। सवाल, वो कौन से ऐसे काफिर हैं जिनको दोजक में नहीं डाला जाएगा? जवाब, काफिरों के नादान दीवाने जो नासमझी में फौत हो गए दोजक में नहीं डाले जाएंगे। सवाल, मनोसलवा किस नबी की उम्मत पर उतारा गया? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल, किस पैगंबर को आरे से चीर दिया गया? जवाब है हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान किस नाम से पुकारते हैं? जवाब है अब्दुल कहार। सवाल, वो कौन सा मजहब है जो दुनिया में सबसे तेजी से फैल रहा है? जवाब है इस्लाम। सवाल, किस जिन्नात ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी? जवाब है सहर। सवाल, किस सहाबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिशानी पर सजदा किया? जवाब है हजरत अबू खुजैमा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, दुनिया में सबसे पहला गुनाह कौन सा हुआ और किसने किया? जवाब है शैतान का तकब्बुर, जब उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया।
سوال: وہ کون سا شخص ہے جس نے اللہ تعالی کی توہین کی؟ جواب: وہ شخص جس نے لوگوں کے سامنے اچھے طریقے سے نماز پڑھی اور تنہائی میں برے طریقے سے نماز پڑھی۔ سوال: آسمان میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی کافر بیوی کا کیا نام تھا؟ جواب ہے حضرت لوط علیہ السلام کی کافر بیوی کا نام والا تھا۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا دورانیہ کتنا تھا؟ جواب ہے 2 سال 3 مہینے 11 دن۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کتنی منزل کی تھی؟ جواب ہے 5۔ سوال: ایک لقمہ حرام کھانے سے کتنے دن کی نماز دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے 40 دن کی۔ سوال: فرعون بادشاہ بننے سے پہلے کیا تھا؟ جواب ہے قرض دار۔ سوال: نماز کب توڑنا جائز ہے؟ جواب: سانپ کے ڈر سے۔ سوال ہے نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ جواب ہے نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت سورت النصر ہے۔ سوال ہے قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام آئے ہیں؟ جواب ہے قرآن مجید میں 12 فرشتوں کے نام آئے ہیں۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو آپ کی قبر میں آپ کے ساتھ جاتی ہے؟ جواب ہے صبح کی نماز جو آپ کی قبر میں آپ کے ساتھ جاتی ہے۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس پر ہوگا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب سود کھانے والے پر ہوگا۔ سوال: کس مسجد میں کوئی محراب نہیں ہے؟ جواب ہے مسجد الحرام۔ سوال: وہ کون سا پتھر آگ میں ڈالنے سے ٹھنڈا ہو جاتا ہے؟ جواب ہے حجرہ اسود۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت کی ہر آیت مبارکہ میں لفظ اللہ آتا ہے؟ جواب ہے سورہ مجادلہ۔
سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو کس چیز سے بنایا ہے اور اس کی تعریف کیا ہے؟ جواب: جن وہ آگ کا جسم ہے جو کئی شکلوں میں آ سکتا ہے۔ سوال: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کسے کہا گیا ہے؟ جواب ہے: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد رات کی نماز کو سب سے افضل کہا گیا ہے۔ سوال: کون سے نبی ہیں جن کے والد بھی نبی، بیٹا بھی نبی، نانا بھی نبی اور دادا بھی نبی؟ جواب ہے: یہ سعادت حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی۔ جواب ہے: سورہ فاتحہ کا۔ سوال: کون سے انسان ہیں جن کو انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد سب سے افضل کہا جاتا ہے؟ جواب ہے: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: جنت کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جواب ہے: رضوان۔ سوال ہے: سب سے پہلے قلم سے کس نے لکھا؟ جواب ہے: حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب ہے: عربی زبان۔ سوال: سرزمین عرب میں سب سے پہلے کون سے نبی تشریف لائے؟ جواب ہے: حضرت ہود علیہ السلام۔ سوال: حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی شادیاں کی تھی؟ جواب ہے: حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے 5 شادیاں کی تھی۔ سوال: وہ کون سا پانی کھڑے کھڑے بھی پی سکتے ہیں؟ جواب ہے: زمزم یا وضو کا پانی۔ سوال: مدینہ شریف کے آخری صحابی کون تھے؟ جواب ہے: حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: سورہ فاتحہ قرآن میں سب سے پہلے کیوں رکھی گئی؟ جواب: کیونکہ انسان کے منہ سے نکلنے والا سب سے پہلا لفظ الحمدللہ تھا۔ سوال: دنیا میں جنت کس بادشاہ نے بنوائی تھی؟ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب ہے: 7ویں آسمان پر۔ سوال: شیطان پہلے کیا تھا؟
जवाब है जिन। सवाल, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को किस मार्का के मौके पर सिपा सालारी से माजूल करके नाइब बना दिया गया? जवाब है जंगे हमस के मौके पर। सवाल, दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब है खलीफा वलीद। सवाल, कुरान मजीद में कितनी मस्जिदों का जिक्र आया है? जवाब है 3। सवाल, वो कौन है जिनको ये रुतबा मिला कि उनका निकाह पैगंबर की 2 बेटियों से हुआ, जबकि इनके अलावा किसी को ये शर्फ नहीं मिला? जवाब है हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हों को ये शरफ मिला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियों से निकाह हुआ। सवाल, झूठ की बदबू से फरिश्ता कितना दूर हो जाता है? जवाब है 1 मील। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हजरत जुल्करनैन ने किस नबी के साथ बैतुल्लाह का तवाफ किया? जवाब है हजरत जुल्करनैन ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल्लाह का तवाफ किया। सवाल, वो कौन से हरूफ कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं किए गए? जवाब है चे और गाफ। सवाल, वो कौन से सहाबी थे जो जिन्नात की दावत पर मुसलमान हुए? जवाब है हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, किस सहाबी ने जंग के लिए अपने घर का सारा सामान पेश कर दिया था? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, कुरान मजीद का दूसरा नाम क्या है? जवाब अल किताब। सवाल, किस नबी की 1000 बीवियां थी? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम।